अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ज़िंदगी ये नहीं है किसी के लिए, ज़िंदगी है नबी के लिए। ना समझ मरते हैं ज़िंदगी के लिए, जीना मरना है सब कुछ नबी के लिए। मोमिन वो है जो उनकी अजमत पे मरे दिल से, ताज़ीम भी करता है नजदी तो मरे दिल से। आज हम यहाँ मैसूर DC ऑफिस में आए हैं। शहर के तमाम उलमाए अहले सुन्नत, मुक़्तदर उलमाए अहले किराम यहाँ पर तशरीफ़ लाए हैं, एक अहम सुलगता हुआ मसला लेकर के, जो हमारे जानों से ज़्यादा अजीज़ है। हमारे आका करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की शान में तौहीन की गई है। उस तौहीन के ख़िलाफ़ हम निकल कर सड़कों पर आ गए हैं। यहाँ DC ऑफिस में ये सारे उलमा तशरीफ़ लाए हैं, सारे उलमाए किराम, ये कंप्लेंट देने के लिए। पुलिस स्टेशनों में हम जो है जाकर कंप्लेंट दे देकर थक चुके हैं, लिहाजा हम मैसूर के DC साहब के पास आए हैं ताकि हमारी बात गवर्नर साहब तक पहुँचाई जाए और गवर्नर साहब जो है मरकजी हुकूमत तक पहुँचाएँ। इसलिए हम DC साहब के पास रिक्वेस्ट लेकर आए हैं ताकि गाजियाबाद का रहने वाला दासना मंदिर का पाखंडी पुजारी यति नरसिंहानंद सरस्वती ने फिर से हमारे नबी की शान में गुस्ताखी की है और ऐसे नाज़ेबा जुमले लिए हैं कि जिसको सुनना भी हम गवारा नहीं कर सकते। हमारा आका की शान में बार बार गुस्ताखी की जा रही है। हुकूमत हिंदुस्तान ये दावे कर रही है कि हम कामयाब हैं इस हुकूमत में, मगर हम हुकूमत हिंदुस्तान को ये बताना चाहते हैं कि तुम्हारी हुकूमत कामयाब नहीं है, क्योंकि मुसलमानों के साथ जो है नाइंसाफी की जा रही है और नए नए कानून लाए जा रहे हैं। हम हुकूमत हिंद से मुतालबा करते हैं कि गुस्ताखे रसूल के खिलाफ सख्त से सख्त बल्कि सजाए मौत का कानून बनाया जाए। हिंदुस्तान में एक कानून लाया जाए कि दोबारा फिर हमारे नबी की शान में कोई गुस्ताखी ना करे। लिहाजा हम गुजारिश करते हैं कि हुकूमत हिंद से ये नया कानून लाया जाए, गुस्ताखे रसूल को सजाए मौत दी जाए, यति नरसिंहानंद सरस्वती को फौरन सजाए मौत दी जाए। उसे अरेस्ट कर उसे छोड़ देना ये नहीं है, हम इस पर राजी नहीं है, हम इस पर खामोश नहीं बैठेंगे। मैंने अभी पहले भी कहा था कि आज हम DC साहब को ये देने आए। DC साहब दशहरे की मसरूफियात में हैं, तहसीलदार साहब के पास हमने दे दिया है, उन्होंने मेल कर दिया है। ये बात गवर्नर साहब तक पहुंचाई जाएगी, जिम्मेदारी ली गई है। हम इसके बाद खामोश नहीं बैठेंगे, हम पुलिस कमिश्नर साहब के पास भी जाकर हम कंप्लेंट करेंगे। उसके अलावा लायरों से भी हम बात कर रहे हैं, हाई कोर्ट में इसके खिलाफ हम मुकदमा करने की भी तैयारी में लगे हुए हैं। हम पीछे पड़ेंगे जो हमारे नबी की शान में गुस्ताखी करे, चाहे गैर मुस्लिम पाखंडी पुजारी भी करे या कोई मुसलमान नाम कहलाने वाला तारिक मसूद जैसा जाहिल भी करे, हम उसके खिलाफ भी अपनी आवाज बुलंद करके रहेंगे। हम खामोश बैठने वाले नहीं हैं। बहुत अच्छी बात। जी, यहाँ पर पूरे उलमाए किराम मौजूद हैं। जामिया टीपू सुल्तान से हजरत अल्लामा मौलाना मुफ्ती सज्जाद हुसैन साहब तशरीफ ला चुके हैं। दारुल उलूम अजीजिया से मौलाना अनवार अहमद निज़ामी साहब तशरीफ ला चुके हैं। हजरत मौलाना शब्बीर हसन हशमती साहब तशरीफ ला चुके हैं। मस्जिद आज़म मरकज़ अहले सुन्नत व जमात के हजरत मौलाना जावेद जमाली साहब तशरीफ ला चुके हैं और शाही इमाम हजरत बारगाह हजरत टीपू सुल्तान शहीद रहमतुल्लाहि तआला अलैह के खतीब व इमाम हजरत कारी इनायतुर रहमान साहब तशरीफ ला चुके हैं और दीगर बहुत सारे उलमा हैं, बहुत सारे उलमा हैं। ये सारे उलमा जो है निकल कर आए हैं, जो अपने गम और गुस्से का इजहार कर रहे हैं कि नबी की शान में तौहीन हुई है। हम बैठने वाले नहीं हैं, हम इस पर आवाज़ बुलंद करते रहेंगे। बरादरान इस्लाम, जैसा कि मौलाना अब्दुल साहब के ज़रिए से आपको मालूम हो गया है कि आज DC ऑफिस में हमारे उलमाए किराम के इकट्ठा होने का मकसद क्या है। मुझे इस बात पर खुशी हुई है कि आज उलमाए किराम जो मैसूर के हैं इमाम मसाजिद, ये काफ़ी तादाद में इल्ला माशाअल्लाह कोई छूटा हो, वरना तकरीबन सब आए। और इस बात का गम है कि हमारे नबी सरवर कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की गई है। इस पर सारे उलमा मगमूम हैं, हमारी आवाम मगमूम है, जुमला मुसलमान मगमूम है। वो दर्द ले करके तमाम लोग यहाँ पर आए हैं। DC साहब को मेमोरेंडम देने के लिए मेमोरेंडम दे दिया गया है। हमारा मुतालबा ये है कि हमारा जो ये मुल्क हिंदुस्तान है, ये जमहूरी मुल्क है और इसमें हर मजहब व मिल्लत के मानने वाले को आज़ादी अपने मजहब के मुताबिक अमल करने की और किसी दूसरे के मजहब में मुदाखलत न करने की। लेकिन आए दिन कुछ गुस्ताख और शरपसंद हजरात कमीने किस्म के लोग मजहब इस्लाम के ख़िलाफ़ बातें करते हैं, हमारी इज़्ज़त के ख़िलाफ़ बात करते थे, हम खामोश थे, हमारी नामूस के ख़िलाफ़ बात करते थे, खामोश थे। मगर अब हद हो गई कि हमारे रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो सारे मुसलमानों को उनकी जान से भी ज़्यादा प्यारे हैं, उनकी शान में गुस्ताखी की गई है। लिहाजा हम हुकूमत को ये बता देना चाहते हैं कि हम सब कुछ बर्दाश्त कर सकते हैं, हमारी इज़्ज़तें लूट ली जाएँ,
ہمیں برداشت ہو سکتا ہے ہماری عصمتیں لوٹ لی جائیں، ہمیں آواز نہیں کی ہے، مگر آج میرے پیارے آقا سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف آواز اٹھائی گئی ہے، اس لیے سارے علماء متحد ہو کر کے آئے ہیں، اور حکومت ہند سے ہمارا مطالبہ ہے کہ اس شرپسند کمینے قسم کے آدمی کو جس نے ہمارے آقا کی شان میں گستاخی کی ہے، جلد سے جلد سخت سے سخت سزا دی جائے۔ حکومت ہند کے دائرے میں، قانون کے دائرے میں رہ کر کے ہم حکومت ہند کے قانون کا النگھن نہیں کرنا چاہتے ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے ملک میں امن رہے، سلامتی رہے، ہم امن و سلامتی کے لیے یہاں پر آئے ہیں، تاکہ ہمارے وہ لوگ شرپسندی کر کے ملک میں انتشار پیدا کرنا چاہتے ہیں، انتشار نہیں چاہتے، ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے آقا سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں جو گستاخی کی گئی اس کے خلاف کارروائی کی جائے، بلکہ کسی بھی مذہب کے ماننے والے کے خلاف، بزرگوں کے خلاف اگر کوئی کارروائی کی جائے، حکومت ہند کوئی ایسا قانون بنائے کہ آئندہ سب کی زبانیں بند ہو جائیں اور کوئی کسی بزرگ کی شان میں گستاخی نہ کر سکے، یہ ہمارا مطالبہ ہے۔ امید ہے کہ حکومت کان دھرے گی ہمارے مطالبے پر، اگر کان نہ دھرے گی تو ہو سکتا ہے کچھ ہندوستان میں انتشار ہو، اختلاف ہو، اس کی ذمہ داری حکومت ہند کی ہوگی۔ لہذا قانون کو سامنے رکھتے ہوئے ہندوستان کے امن و سلامتی کے لیے ہم یہ پرزور مطالبہ کرتے ہیں اس کمینے کو سخت سے سخت سزا دی جائے۔ امین۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ کہ محمد سے وفاتوں نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں، کروں تیرے نام پہ جاں فدا، نہ بس ایک جاں دو جہاں فدا، دو جہاں سے بگر نہیں جی بھرا، کروں کیا کروڑوں جہاں نہیں، انہیں مانا انہیں جانا، نہ رکھا غیر سے کام، للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا۔ حضرات گرامی، باوقار علماء اہل سنت کا ایک بڑا قافلہ آج یہاں پر شہر میسور کی ڈی سی حافظ میں جمع ہے، الحمدللہ تعالی، ایک درد لے کر کے، ایک محبت لے کر کے، کیونکہ علماء اہل سنت کا ایک اہم کردار رہا ہے۔ علماء اہل سنت غربت کی زندگی برداشت کر سکتے ہیں، علماء اہل سنت اپنے آپ پر آنے والے مصاب و عالم کو برداشت کر سکتے ہیں، علماء اہل سنت اپنے اوپر ہونے والے مظالم کو برداشت کر سکتے ہیں، لیکن شریعت مصطفیٰ یا بارگاہ مصطفیٰ یا ناموس رسالت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پر حملہ ہونا برداشت نہیں ہو سکتا۔ ظالموں کا ایک بڑا جھنڈ ہے، یہ جھنڈ میں ایک ایک فتنہ ابھر پڑتا ہے، گندی نالی کا کیڑا ہے، نطفہ حرام ہے، کیونکہ بارگاہ رسالت میں وہی گستاخی کر سکتا ہے جو ایک باپ کی اولاد نہیں ہوتا، انیک باپ اس کے ہوتے ہیں، تو اس کا کردار یہی ہوتا ہے کہ وہ کسی بھی دھرم کے خلاف بولے، مذہب اسلام کے خلاف، قرآن کے خلاف یا ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف بولے۔ اسی لیے ہمارا حکومت ہند سے مطالبہ ہے، ہمارے پرائم منسٹر سے ہمارا مطالبہ ہے، مہربانی فرما کر آپ تو تیسری بار جو ہے ہندوستان کا ایک اہم کردار بن کر کے آپ کا انتخاب ہوا، تیسری بار ہندوستان کے آپ پرائم منسٹر بنے ہیں، لیکن کیا آپ کے پاس اتنا پاور نہیں ہے، کہ آپ کے پاس اتنی طاقت نہیں ہے کہ کسی بھی دھرم و مذہب کے خلاف جو کتا بھونکتا ہے اس کے منہ پر قانون کی ایک لگام لگائی جائے اور اسے ایک ہندوستان کے قانون کے مطابق اسے بڑی سی بڑی کڑی سی کڑی سزا دی جائے۔ اسی طریقے سے ہندوستان کے دیگر اسٹیٹوں میں ہماری بہن بیٹیوں پر حملہ ہوتا ہے، لیکن اس کے لیے بھی کوئی قانون نہیں لایا گیا، بابلیچنگ ہو رہی ہے اس کے لیے بھی کوئی قانون نہیں لایا گیا، کئی مساجدوں پر حملہ ہو رہا ہے اس کے لیے بھی کوئی قانون نہیں لایا گیا۔ آخر یہ کب تک ہوتا رہے گا؟ ہندوستان امن کا ملک ہے، یہاں پر امن رہنے دیں، کیونکہ اگر امن یہاں سے ہٹ جائے گا تو ہندوستان کا ماحول بگڑ سکتا ہے، اس کے ذمہ دار خود ہندوستان کے پرائم منسٹر کہلائیں گے۔ اسی لیے ملک ہندوستان کے پرائم منسٹر سے ہماری عاجزانہ مطالبہ ہے، مہربانی فرما کر ملک ہندوستان کے امن کو باقی رکھیں، ملک ہندوستان کی اقتائیت کو باقی رکھیں، ملک ہندوستان کے ہندو مسلم کی اقتائیت کو، محبت چارہ بھائی چارگی کو باقی رکھیں۔ ہم امید کرتے ہیں یہ آواز ہماری آپ تک پہنچے گی اور اس پر آپ غور و فکر فرمائیں گے۔